अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों और नाज़रीन, कल हमने सबक नंबर 16 को मुकम्मल पढ़ लिया था। आज इंशाअल्लाह हम सबक नंबर 17 को शुरू करेंगे। चैनल पर जो बच्चे नए हैं वो सबक नंबर 1 से लेकर सबक नंबर 16 तक की तमाम वीडियोस मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो आइए सुनते हैं कुरान पाक की फजीलत। कुरान पाक सीखने वाले के मुतल्लक़ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जिसने कुरान को सीखा और दूसरों को सिखाया। तो आइए हम भी अच्छे लोगों में शामिल हो जाएं और कुरान पाक सीखने वाले बनें। पहले हम कुरान पाक सीखने वाले बनते हैं, फिर इंशाअल्लाह हम सिखाने वाले बन जाएंगे। तो आइए सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सुबहान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सबक, सबक नंबर 17, जिसका नाम है मद्दात। सबसे पहले हम मद की डेफिनेशन पढ़ेंगे और इसके सबब को पढ़ेंगे और इसकी इक़साम है। आज इंशाअल्लाह हम एक मद मुत्तसिल को ही पढ़ेंगे और मद मुनफसिल की डिटेल भी मैं आपको बता दूंगी, लेकिन हम मद मुत्तसिल की एग्जांपल्स हम पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मद के मायना दराज करना और खींचना है, यानी लंबा करके पढ़ना है। अब मद के दो सबब हैं जिसकी वजह से उसको खींच कर पढ़ा जाएगा, हमज़ा और सुकून। यानी ये दो सबब हैं इसके, जब तक ये होंगे इनमें सबब दो तो तब इसको खींच कर पढ़ा जाएगा। मद की 6 इक़साम हैं। नंबर 1 मद मुत्तसिल, नंबर 2 मद मुनफसिल, नंबर 3 मद लाजिम, नंबर 4 मद लीन लाजिम, नंबर 5 मद आरिज़ और नंबर 6 मद लीन आरिज़। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे मद मुत्तसिल को। इसकी डेफिनेशन को देख लेते हैं। आप सब ने अच्छे अंदाज से इसको याद कर लेना है ताकि आपको सबक पढ़ने में कोई मुश्किल ना हो। तो सबसे पहले मद मुत्तसिल को देखते हैं। इसकी डेफिनेशन को आप गौर से सुने। हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो तो मद मुत्तसिल होगा, जैसे जा। अब ये क्या हो गया? मद मुत्तसिल हो गया। मद मुत्तसिल में मद हमेशा मोटी होगी, ये भी आपने याद रखना है। इंशाल्लाह आगे जाके आपको मैं दोनों में फ़र्क बता दूंगी, मद मुत्तसिल और मद मुनफसिल में क्या फ़र्क होता है। तो मद मुनफसिल की भी डेफिनेशन मैं आज पढ़ा देती हूँ, लेकिन आज हम सिर्फ मद मुत्तसिल की एग्जांपल्स और इसके कलमे को पढ़ेंगे। मद मुनफसिल क्या होता है? हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में हो तो मद मुनफसिल होगा, जैसे फ़ी अनफुसिकुम। तो अब मद मुत्तसिल और मद मुनफसिल को कितना खींच कर पढ़ना है आप ये भी पढ़ लेंगे भी इंशाअल्लाह। मद मुत्तसिल और मद मुनफसिल को 2-2.5 अलीफ यानी 4 या 5 हरकत की मकदार तक खींच कर पढ़ेंगे। तो ये थी मद मुत्तसिल और मद मुनफसिल की डेफिनेशन। आपने दोनों डेफिनेशंस को अच्छी तरह से याद कर लेना है और मद के मायने भी और मद की कितनी इक़साम है उन सबको अच्छे तरीके से याद करना है ताकि आपको सबक पढ़ने में कोई मुश्किल ना हो। आज इंशाअल्लाह हम मद मुत्तसिल की एग्जांपल्स यानी उनके कलमे को पढ़ेंगे ताकि आपको सब अच्छे से समझ आ जाए। आपने ये सारे कवायद अच्छे तरीके से याद कर लेने, तो इंशाअल्लाह आपके लिए आसानी हो जाएगी मदनी कायदा पढ़ने में। जब तक कवायद और डेफिनेशंस याद नहीं होंगी तो मदनी कायदा पढ़ना आपके लिए मुश्किल होगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सबक। सबक नंबर 17 की हम आज पढ़ेंगे पहली लाइन को। तो शुरू करते हैं अपना सबक। सबक शुरू करने से पहले पढ़ते हैं तावुज़ और तस्मिया। आप सब भी मेरे साथ मिलकर पढ़ लें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 17 की पहली लाइन शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। तो चलिए शुरू करते हैं। जीम अलिफ ज़बर जा, हमज़ा ज़बर आ, जा। अब इस पे आपने गौर करना है। जीम अलिफ ज़बर जा हरूफ मद्दा है, इसको हमने हरूफ मद्दा को पढ़ा है पहले, लेकिन इसका सबब क्या था कि हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो। जब हमने हिजे करते हुए हमने सिर्फ जा पढ़ा, जब उसका सबब हमज़ा आगे आ गया तो हमने इसको खींच कर पढ़ा। कितना खींचा? 2-2.5 अलीफ यानी 4 या 5 हरकत की मकदार तक खींच कर पढ़ा। दोबारा से पढ़ देती हूँ, जा। तो ये आपने गौर करना है। नेक्स्ट है जीम या ज़ेद, जी हमज़ा ज़बर आ, जी आ। अब फिर गौर करें, हिजे करते वक्त जीम और या को जब मैंने मिलाया तो हमने उसको सिंपल हरूफ मद्दा की मकदार था खींच कर पढ़ा, यानी इसको थोड़ा खींचा हमने। जब इसका सबब क्या था? हमज़ा, यानी हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो तो मद मुत्तसिल होगा। फिर हमने मद की मकदार को खींच कर पढ़ना है।
تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی، پریکٹس کریں گے تو سمجھ آئے گی، اور بار بار دہرانا ہے اس کو، اور بار بار اس کو ریوائز کرنا ہے۔ میں اسی وجہ سے ایک لائن پڑھاتی ہوں تاکہ آپ سب کے لیے آسانی ہو جائے اور آسانی سے آپ تھوڑا تھوڑا کر کے یاد کر لیں۔ نیکسٹ ہے واو لام زبر ول، لام کھڑا زبر لا، ولا، حمزہ یا زیر ای، ولائی۔ اب ای کو بھی کیونکہ حروف مد ہے اس کو ہم نے کھینچنا ہے، تو کیا بن گیا ولائی۔ مد کی مقدار بھی پوری رکھنی ہے اور حروف مدہ کی بھی مقدار پوری رکھنی ہے۔ تو اسی طرح کھڑی حرکات اس میں آ گئی تھیں تو ہم نے اس کو کھینچ کر پڑھا، تو مد کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے۔ دوبارہ سے پڑھ دیتی ہوں ولائی۔ نیکسٹ ہے سین یا زیر سی، حمزہ تا زبر ات، سی ات۔ اب پھر غور کریں، اب یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی، حروف مدہ ہو گیا، تو اس کو پہلے ہم نے ایک الف تک کھینچ کے پڑھا، جب اس کا سبب حمزہ آ گیا تو ہم نے اس کو 2 اڑائی الف یعنی 4 یا 5 حرکات کی مقدار تک کھینچ کر پڑھا۔ دوبارہ سے پڑھ دیتی ہوں سی ات، تو مقدار آپ نے مد متصل کی پوری رکھنی ہے۔ اسی طرح ہجے کرتے وقت ہم نے اس کو کیسے پڑھا، سین یا زیر سی، حمزہ تا زبر ات، سی ات۔ یہ غور آپ نے کرنا ہے کہ پہلے تھوڑا ہم نے کھینچا، جب اس کا سبب پڑھ لیا، جب اس کا سبب ہم پڑھ لیں گے تو اس کو پھر جتنی مد متصل کی مقدار کو کھینچ کر پڑھنا ہے اتنا کھینچنا ہے، یعنی کتنا کھینچنا ہے 2 اڑائی الف یعنی 4 یا 5 حرکات کی مقدار تک کھینچ کر پڑھنا ہے۔ یہ میں بار بار اس لیے پڑھا رہی ہوں تاکہ آپ کو سب اچھے سے سمجھ آ جائے۔ نیکسٹ ہے حمزہ پیش او، لام کھڑا زبر لا، اولا، حمزہ زیر ای، اولائی، کاف زبر کا، اولائی کا۔ اب اس پہ پھر غور کریں، سبب آ گیا تو ہم نے اس کو کھینچ کر پڑھا۔ اس طرح نیکسٹ ہے ہا زبر ہا، دال الف زبر دا، ہدا، حمزہ زیر ای، ہدائی، قوف زبر کو، ہدائی کو۔ اب اس پہ پھر غور کریں، حروف مدہ کے بعد حمزہ کے نیچے آ گئی زیر، حمزہ سبب ہو گیا تو اس کو ہم نے کھینچنا بھی نہیں ہے کیونکہ حرکات میں سے آئی ہے زیر، تو اس کو کھینچنا بھی نہیں ہے، لیکن اس کو کیا کرنا ہے، ہم نے مد کو کھینچ کر پڑھنا ہے کیونکہ مد متصل ہے۔ جب اس کا سبب حمزہ آ گیا تو ہم نے اس کو کھینچ کر پڑھا، مد متصل کو 2 اڑائی الف یعنی 4 یا 5 حرکات کی مقدار تک کھینچ کر پڑھیں گے۔ تو امید ہے آپ سب نے اچھے انداز سے سنا ہوگا اور اچھے انداز سے اس کی پریکٹس بھی کرنی ہے انشاءاللہ۔ یہ تھا ہجے کے ساتھ۔ اب میں دوبارہ سے رواں پڑھ دیتی ہوں تو آپ سب نے میرے ساتھ مل کر پڑھنا ہے۔ جاء، جیء، ولائی، سیئت، اولئک، حدائق۔ قوف کو پر پڑھا گیا، قوف حروف مستعلیہ ہے۔ سارے قواعد آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ سارے قواعد بار بار بیچ میں آ رہے ہیں، تو آپ سب نے سارے قواعد کو ذہن میں رکھنا ہے اور مدنی قاعدے کو بار بار پڑھا کریں۔ جتنی پریکٹس آپ زیادہ کریں گی اتنا اچھا مدنی قاعدہ آپ کو پڑھنا آ جائے گا اور آپ کو قرآن پاک ہو جائے گا درست۔ تو پیارے بچوں اور ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اگر ویڈیو بنانے میں کوئی کمی یا غلطی ہو گئی ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ آپ کے بتانے سے میری بھی اصلاح ہو جائے گی اور آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔